अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफ़ीज़ ख़ान और चैनल है हमारा टुडे विद हफ़ीज़ ख़ान। और आज हम बात करेंगे अपने वीडियो कॉलम के सिलसिले में। अब देखिए ना कि कल से 12,000 रुपये उन ख़ानदानों में एक साथ तकसीम करना शुरू किया गया है जो 45 लाख ख़ानदान पहले से बेनज़ीर इनकम सपोर्ट के साथ मुंसलिक हैं, और उनका जो डाटा है वो पहले से उसकी जांच पड़ताल की जा चुकी है और वहाँ पर किसी किस्म की कोई ऐसे इम्कान नहीं है कि वहाँ कुछ ख़राबी हो सके। लेकिन ख़राबी को हम जाने नहीं देते। अब देखिए कि जिस तरीके से वो रकम तकसीम की जा रही है और ठट के ठट और हजूम के हजूम, और कहाँ गया है वो बातें कि हम सोशल डिस्टेंस मेंटेन करेंगे, हम फिज़िकल डिस्टेंस मेंटेन करेंगे और कोरोना को मार भगाएंगे और कोरोना से हम लड़ेंगे। तो ये क्या, वो कहाँ गया डिस्टेंस? आपने देखा होगा कि बूढ़ी बूढ़ी औरतें हैं टीवी स्क्रीन पर और वो खड़ी हुई हैं और एक हजूम है और वो 12,000 रुपये लेने के लिए एक दूसरे को कुचले जा रहे हैं। और आज ही की खबर है कि गालबन डेरा गाजी खान में एक बूढ़ी औरत वो पाँव तले कुचली गई है और उसकी डेथ हो गई है। और मुख्तलिफ़ शहरों में भी बुरा हाल है कि क्या हम आज तक ये भी तय नहीं कर सके कि हमने जो खैरात लेनी है या हमने इमदाद लेनी है वो हमने किस तरीके से लेनी है। आपने देखा होगा कि जो ही ये ऐलान किया गया था आज से कोई 3-4 हफ्ते पहले कि गवर्नमेंट इमदाद करेगी, या जो हमारे यहाँ फिलैंथ्रोपिस्ट हैं, मुखय्यर हजरात हैं, वो इमदाद करेंगे, तो फिर वही वो ठेकेदार शुरू हो गए जो हर साल ईद के मौके पर और दूसरे मौक़ों पर जाते हैं और हमारे जो गुर्बत ज़दा इलाके हैं वहाँ से बसें भर भर के लाते हैं और उन्हें छोड़ देते हैं बड़े शहरों की शाहराहों पर। आपने देखा होगा, और वो पेशावर गदागर। अब यहाँ पर भी वही हाल हो रहा है कि जो सफ़ेद पोश लोग हैं वो तो किसी के सामने हाथ नहीं फैलाते। सफ़ेद पोश लोग तो घरों से बाहर भी नहीं आते। वो लोग जो सफ़ेद पोश नहीं है और पेशावर गदागर हैं और वो ठेके पर दिहाड़ी पर लाए गए हैं, वही लोग हर चौक में कब्ज़ा किए बैठे हैं। वही लोग हैं जिन्होंने ये इमदाद देने के तरीके को इस कदर बिगाड़ के रख दिया है कि अब उसमें सुधार मुमकिन ही नहीं रहा। अब आपने देखा होगा जब ये बीमारी ये पूरी दुनिया में फैली तो इसने दो चीज़ों को बड़ी बुरी तरीके से एक्सपोज किया है। एक तो उसने हमारा जो समाजी इदारे हैं, जिनमें सबसे बड़ा इदारा शादी का इदारा है, जो मैरिज का इंस्टीट्यूशन है, उसको एक्सपोज किया है कि हम लोग मियाँ बीवी जो हम लाइफ पार्टनर कहलाते हैं, अगर हम घरों से दूर रहें, दिन भर एक दूसरे से दूर रहें, तो फिर कहीं शाम को आकर हम एक दूसरे को बर्दाश्त कर सकते हैं। लेकिन अगर हम दिन भर भी एक दूसरे के पास रहें तो हम एक दूसरे को बर्दाश्त करने को तैयार नहीं होते। आपने देखा होगा कि घर घर वो छोटी छोटी बातों पर वो चिड़चिड़ शुरू हो गई और फिर वो लड़ाई झगड़े शुरू हो गए हैं, और वो जो एक खौफ था वो बात कहीं पीछे रह गई, और वो जो हमारे ज़ाती झगड़े हैं, ज़ाती बातें हैं, वो कहीं बहुत आगे निकलते चले जा रहे हैं। हमने देखा होगा कि ये वो बीमारी है जिसने एक्सपोज किया है कि अगर हम दूसरी जंगों में दुश्मन के ख़िलाफ़ लड़ते हैं तो इज्तिमाई तौर पर लड़ते हैं, यहाँ हमें इनफरादी तौर पर लड़ना है। यहाँ पर खुदा न खास्ता अगर बीवी को ये इन्फेक्शन हुई है तो उसके साथ शौहर जाना गवारा नहीं करेगा, और अगर शौहर को ही हुई है तो बीवी उससे करीब नहीं जाएगी। अगर माँ को हुई है तो वो अपने बच्चे उससे दूर खड़े हुए हैं, और बच्चों को हुई तो माँ उनके करीब नहीं जा सकती। और इसी तरह ये जो नफसा नफसी की बात पहली दफ़ा इस बीमारी के ज़रिए हमारे होश के ज़मानों में लोगों के सामने आई है, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि इसने वो जो हमारा समाजी निज़ाम के ताने बाने हैं उसको किस तरह उखेड़ के रख दिया है। दूसरी बड़ी बात जो एक्सपोज हुई है वो हुआ है हमारा शऊर, हमारा इनफरादी शऊर और हमारा कौमी शऊर। हम ये समझा करते थे कि शऊर कहीं तालीम के साथ आता है, लेकिन हमने देखा कि जिनके पास जितनी ज़्यादा डिग्रियां हैं ज़रूरी नहीं कि उसकी जो शऊरी सतह है वो भी उतनी ही बुलंद हो। डिग्री होती है और शऊर होता है। हमने देखा कि जो जहालत है उसका भी कोई बराह रास्त ताल्लुक़ डिग्री से या तालीम से नहीं है। एक पढ़ा लिखा आदमी भी जाहिल हो सकता है,
ایک پڑھا لکھا آدمی بھی جاہلوں کی طرح بیہیو کر سکتا ہے، ایک پڑھا لکھا آدمی بھی وہی رویے اپنا سکتا ہے جو رویے جولا کے پاس ہے کہ پوری اب جہالت کیا ہے؟ جہالت یہی ہے کہ میں وہ کام کیوں کروں جو میرے باپ دادا نے نہیں کیا، یہ جہالت ہے۔ کفار مکہ بھی یہی بات کہا کرتے تھے کہ ٹھیک ہے بے شک جو رسول عربی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ صادق اور امین ہیں، سچے ہیں، لیکن ہم وہ بات کیسے مان لیں جو ہمارے باپ دادا نے نہیں مانی یا جو ہمارے باپ دادا نے نہیں کی۔ تو اب بھی وہی عالم ہے کہ گورنمنٹ بار بار کہتی ہے کہ آپ سوشل ڈسٹنس مینٹین کریں، آپ فزیکل ڈسٹنس مینٹین کریں، آپ کرونا سے اگر بچنا ہے تو آپ نے یہ جو احتیاط ہیں یہ ملحوظ رکھنی ہوگی، لیکن ہم پرواہ نہیں کرتے۔ ہم اس قوم کے لوگ ہیں کہ جو گلاف چڑھائے بغیر بجلی کی ننگی تاروں کو ہاتھ لگانے میں بڑا فخر محسوس کرتی ہے۔ ہم جو ریلوے کراسنگ کھلا ہوا ہے اس کو عبور کرنے میں یا وہ بند ہے عبور کرنے میں جب گاڑی سامنے آ رہی ہو تو ہم بڑی فخر اور بڑائی محسوس کرتے ہیں۔ ہم ٹریفک کے قوانین کو توڑنے میں بڑی فخر محسوس کرتے ہیں۔ ہم جہاں جہاں کوئی قانون یا ضابطہ بنایا جاتا ہے ہم اس کو وائلیٹ کرنے میں فخر محسوس کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب ہمارے یہ دوست احباب جاتے ہیں عمرے پر اور وہ کسی اگر غیر ملکی ایئر لائن میں سفر کر رہے ہوں تو بالکل وہ بڑے ڈسپلنڈ ہو کے بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن جو ہی اگر آپ نے انہیں دیکھا ہو بیٹھا ہوا PIA کی پرواز میں تو پوری پرواز میں ادم مچا ہوتا ہے اور اس کے وہ دروازے توڑے جا رہے ہوتے ہیں اور وہ سیٹ پر کھڑے ہوئے وہ ان کی لاکھ منتیں کی جائیں کہ آپ بیٹھیں، وہ بیٹھنے کو تیار ہی نہیں ہوتے، اور پھر وہ سفر چاہے وہ جدہ سے ملتان تک کا ہو، وہ سفر چاہے جدہ سے کراچی تک کا ہو، لاہور اسلام آباد تک کا ہو، وہ سفر کھڑے ہو کے ادھر ادھر بھاگ دوڑ کے اور باتھ رومز کو برا ان کی کنڈیشن کر کے وہ گزارتے ہیں۔ تو یہ کیا رویے ہیں؟ ہم نے دیکھا ہوگا کہ یہ جو جہالت ہے یہ ایک ذہنی کیفیت ہے، یہ ایک سٹیٹ آف مائنڈ ہے کہ جو اس وجہ سے ڈر آتی ہے کہ ہم کسی کی بات سننے پر آمادہ نہیں ہوتے، ہم اپنی بات کو، اور اس میں یہ بات ہے کہ یہ نڈر ہونا ہمارے ہاں ایک بہت بڑی بات سمجھی جاتی ہے، لیکن نڈر ہونا ہر وقت کام نہیں آتا، یہ عموماً بے وقوفی کی باتیں ہوتی ہیں۔ ہم نے ایک عجیب سا وتیرہ بنا لیا ہے کہ اگر ہم نے اپنے آپ کو دولت مند پوز کرنا ہے تو ہم وہ چیزیں بھی لے کر رکھیں گے، وہ کپڑے بھی لے کر رکھیں گے جو ہم نے پہننے نہیں ہیں، اور اگر ہم نے اپنے آپ کو دولت مند اور ایک بڑا ثابت کرنا ہے سوسائٹی میں تو ہم ایسا گھر بنائیں گے کہ جس کے خالی کمروں کی تعداد اس کے رہنے والے افراد سے زیادہ ہوتی ہے، اور اگر ہم نے اپنے آپ کو ظاہر کرنا ہے کہ جناب ہم بہت بڑے دانشور ہیں تو ہمارے پاس اتنا حافظہ ضرور ہونا چاہیے طوطے کی طرح کہ ہم دوسروں کی رٹی رٹی باتوں کو آگے پھیلا کر اپنے آپ کو دانشور کہلا سکیں یا دانشور بنا سکیں۔ تو یہ باتیں ان کو دیکھنے کی ضرورت ہے، ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ آنے والا زمانہ کیا پیغام لے کر آ رہا ہے، ہماری سوسائٹی کس طرح ہوگی، ہماری اکانومی کس طرح ہوگی، ہماری جنگیں کس طریقے سے ہوں گی، اور ہمارے آپس میں رہن سہن کس طرح ہوگا، ہمارے رشتے ناطے کس طرح ہوں گے۔ یہ کرونا ایک بہت بڑی تبدیلی لے کر آ رہا ہے۔ آپ دیکھیے گا کہ خدا کرے کہ یہ وبا ختم ہو جائے تو اس کے بعد کا زمانہ، جیسے میں نے پہلے بھی ایک پروگرام میں کہا تھا کہ بیفور کرونا اینڈ آفٹر کرونا کے نام سے یہ پہچانا جائے گا، تو جو آفٹر کرونا ہوگا اس کے لیے ہمیں اپنے آپ کو تیار کرنا ہوگا، آج سے تیار کرنا ہوگا۔ ہمیں تمام اپنے سوسائٹی کی بنیادی ٹیکسچر ہے، اس کی بنت ہے، اس کی طرف غور کرنا ہوگا، ہمیں اپنے اندر برداشت پیدا کرنی ہوگی، اور جو ہمارے سامنے چیزیں آ رہی ہیں وہ نفسا نفسی پر مبنی ہیں۔ ہمیں پھر سے اگر ہم نے اجتماعیت کی طرف جانا ہے تو اس وبا کے بعد ہمیں اس پر بھی غور کرنا ہوگا کہ اگر ہم نے اجتماعیت کی طرف جانا ہے تو اب کون سی شرائط پر، کون سی ٹرمز پر۔ یقیناً وہ جو اجتماعیت کی ٹرمز تھیں پہلے والی کرونا سے وہ اب نہیں رہیں گی۔ یہ تھی آج کی گفتگو، ہمارا جو ویڈیو کالم تھا۔ اگر یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں، اگر آپ اسے شیئر کرنا چاہیں دوستوں کے ساتھ تو ضرور شیئر کیجیے گا، اور جو یوٹیوب چینل ہے ہمارا ٹوڈے ود حفیظ خان، اس کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ بہت شکریہ،
خدا حافظ.